तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी एक रोज़ा दौरे पर कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली पहुंच गए। हैदराबाद से दिल्ली पहुंचने पर पार्टी रहनुमाओं ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। ज़राए ने बताया कि वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी एक रोज़ा दौरे पर कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली पहुंच गए। इस दौरे के दौरान वज़ीर आला रेवंत रेड्डी कांग्रेस पार्टी के सरकर्दा रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे, जिनमें LOP राहुल गांधी, AICC के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे व दीगर शामिल हैं। पार्टी के सरकर्दा कायदीन से मुलाकात के दौरान वज़ीर आला रेवंत रेड्डी तेलंगाना की मौजूदा सियासी सूरत हाल, रियासत में जारी तरक्याती कामों और आइंदा के लाहे अमल पर तफसीली तबादला ख्याल कर सकते हैं। अलावाज़ी रियासती सतह पर पार्टी तंजीम और हुकूमत के माबैन बेहतर हम आहंगी के उमूर पर भी बातचीत होने का इम्कान है। तेलंगाना के नायब वज़ीर आला मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने ये ऐलान किया है कि रियासत के रिहायशी स्कूलों में फूड पॉइजनिंग और नाक़स सफाई जैसे मसाइल से निपटने के लिए हुकूमत ने रियासत भर के तमाम रिहायशी स्कूलों में जदीद तरीन मेकनाइज्ड सेंट्रलाइज्ड किचन्स कायम करने का फैसला किया है। तेलंगाना के रिहायशी स्कूलों में फूड पॉइजनिंग और नाक़स सफाई के मसाइल का हमेशा के लिए खात्मा करने के लिए हुकूमत ने मदीरा की तर्ज पर तमाम रिहायशी स्कूलों में जदीद तरीन मेकनाइज्ड सेंट्रलाइज्ड किचन कायम करने का फैसला किया है। इस हवाले से नायब वज़ीर आला मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि हुकूमत तलबा को मियारी ताम और बेहतरीन तालीम की फराहमी के जरिए उनके रोशन मुस्तकबिल को यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने कहा कि माजी में खाने पीने की अशिया के मियार और सफाई के जो मसाइल सामने आए थे, उनका पायदार हल तलाश करते हुए अब हुकूमत ने मदीरा के कामयाब मॉडल किचन को पूरे तेलंगाना में नाफिज करने का फैसला किया है। तलबा के नाम अपने पैगाम में मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि बिल्कुल उसी तरह जैसे आपके वालिदैन मोहब्बत और जिम्मेदारी के एहसास के साथ आपके मुस्तकबिल का ख्वाब देखते हैं, तेलंगाना की कांग्रेस हुकूमत भी पूरी संजीदगी के साथ तलबा को बुलंदियों पर पहुंचते देखना चाहती है और हुकूमत का बुनियादी मकसद मियारी खाना और शानदार तालीम की फराहमी के जरिए उन्हें कामयाबी से हमकिनार करना है। तेलंगाना बीजेपी सदर एन रामचंद्र राव ने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की जानिब से ये तजवीज़ पेश करने पर कि नौजवानों के इंतखाबात लड़ने की उम्र को 25 साल से घटाकर 21 साल किया जाए, अपना रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया और इसे महज तवज्जो हटाने की सियासत करार दिया। तेलंगाना में कांग्रेस हुकूमत की तालीमी पॉलिसियों और वादा खिलाफियों के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी ने शदीद मौक़िफ़ इख्तियार किया। बीजेपी के रियासती सदर एन रामचंद्र राव ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि इंतखाबात में हिस्सा लेने की उम्र 21 साल करने की तजवीज़ सिर्फ नौजवानों को खुश करने और असल मसाइल से तवज्जो हटाने की एक चाल है। हकीकत यह है कि कांग्रेस हुकूमत ने रियासत के तलबा और तालीमी निज़ाम का बेड़ा गर्क कर दिया है। बीजेपी रहनुमा ने आदादशुमार पेश करते हुए इल्ज़ाम लगाया कि हुकूमत पर तकरीबन 12,000 करोड़ रुपये के फीस एम्बरासमेंट के बकायाजात वाजिबुल अदा हैं, जिन्हें अदा करने में हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम रही है। रियासत की 17 सरकारी यूनिवर्सिटियाँ शदीद तरीन फंड्स और असातिज़ा के बहरान से दो चार है। उन्होंने ये भी याद दिलाया कि हुकूमत ने यूनिवर्सिटीज़ के लिए 1,000 करोड़ रुपये देने का वादा किया था, लेकिन 1 रुपया भी जारी नहीं किया गया। फीस की अदायगी न होने की वजह से हज़ारों तलबा की असनादात कॉलेजेस में फंसी हुई हैं और उनका मुस्तकबिल तारीक हो रहा है। एन रामचंद्र राव ने मजीद कहा कि कांग्रेस ने इंतखाबात से कबल जो बड़े बड़े वादे किए थे, उन वादों को फरामोश कर दिया गया है। रियासती हुकूमत ने उनमें से एक भी वादा पूरा नहीं किया। बीजेपी के रियासती सदर ने मुतालबा किया कि वज़ीर आला रेवंत रेड्डी खुद तालीमी शोबे और वज़ारत तालीम में नाकामी की अखलाक़ी जिम्मेदारी कबूल करें और वज़ारत तालीम के ओहदे से मुस्तफ़ी हो जाएं। उन्होंने चैलेंज करते हुए कहा कि अगर हुकूमत में नौजवानों को बाइख्तियार बनाने का अज़्म है तो वो फौरी तौर पर वज़ारत तालीम की जिम्मेदारी कांग्रेस के नौजवान MLA यशस्विनी रेड्डी के हवाले करें। हैदराबाद डिजास्टर रिस्पॉन्स एंड एसेट प्रोटेक्शन एजेंसी के कमिश्नर AB रंगनाथ को एक मरतबा फिर हाई कोर्ट की सख्त सरजनिश का सामना। लोथकुंटा अराजी तनाज़े के मामले में कमिश्नर AB रंगनाथ ने अदालत से गैर मशरूत माफ़ी मांगते हुए एक हलफनामा जमा कराया।
मलकाज गिरी में वाक़ लोथकोंटा की अराजी के मामले पर आज हाई कोर्ट में समाअत हुई। इस दौरान अदालत ने हाइड्रा की तर्ज अमल पर शदीद बरहमी का इजहार किया और कमिश्नर रकनात के खिलाफ तौहीन अदालत के रिकॉर्ड पर मौजूद मुकदमात का सख्त नोट लिया। अदालत ने दौरान समाअत ये पूछा कि आखिर हाइड्रा के कमिश्नर एवी रंगनाथ के खिलाफ तौहीन अदालत के 63 मुकदमात क्यों दर्ज हैं। इतनी बड़ी तादाद में तौहीन अदालत के मामलात ये इशारा करते हैं कि महकमे के इक़दामात कानून के दायरे कार से बाहर हो रहे हैं। दूसरी जानिब कमिश्नर एवी रंगनाथ ने हलफनामा दाखिल करते हुए ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि दरख्वास्त गुज़ार ने अदालत में हक़ाइक़ के बरअक्स बातें पेश की। कमिश्नर का कहना है कि हाइड्रा लोथकोंटा के सर्वे नंबर 1 और 2 की 40 एकड़ अराजी के अंदर दाखिल ही नहीं हुआ। आपको बता दें कि पिछले कुछ दिनों से हाइड्रा को अदालती कार्रवाई के दौरान मुसलसल तनकीद और रोजाना की बुनियाद पर सरजनिश का सामना करना पड़ रहा है। रियासत आंध्र प्रदेश के अनंतपुर में एक सड़क हादसे में जख्मी होने वाले सहाफी ने अपने आज़ा अतिया कर 6 लोगों को नई जिंदगी दी। तफसीलात के मुताबिक अनंतपुर जिले के टीवी टावर के करीब एक दिलखराश सड़क हादसा पेश आया था, जिसमें 50 साला साबिक सहाफी रमाकांत रेड्डी भी जख्मी हुए थे। उन्हें इलाज के लिए बेंगलोर के एक अस्पताल पहुंचाया गया था, जहां वो 5 दिनों तक जिंदगी और मौत की जंग लड़ते रहे, लेकिन 5 दिन बाद वो फौत हो गए। सो की इस घड़ी में उनके अहले खाना ने मरहूम रमाकांत रेड्डी की आखिरी ख्वाहिश को पूरा करते हुए उनके आज़ा अतिया करने का फैसला किया। डॉक्टर्स के मुताबिक मरहूम सहाफी के दिल, जिगर, गुर्दे, आंखें और दीगर कीमती आज़ा बर वक्त हासिल कर लिए गए और उन आज़ा के जरिए 6 ज़रूरतमंद मरीजों को नई जिंदगी मिली। इस इंसानियत सोज और फलाही अमल को कामयाब बनाने में बेंगलोर के एस्टर हॉस्पिटल के डॉक्टर्स और तिब्बी अमले ने इंतहाई अहम किरदार अदा किया और उनकी बर वक्त कोशिशों को हर तरफ सराहा जा रहा है। रमाकांत रेड्डी ने बतौर सहाफ़ी हमेशा समाज के लिए आवाज़ उठाई और जाते जाते वो अपने आज़ा भी अतिया कर गए। उन्होंने ये साबित किया कि इंसान जिस्मानी तौर पर इस दुनिया से जा सकता है, लेकिन उसके नेक काम हमेशा जिंदा रहते हैं। भारत राष्ट्र समिति के सीनियर रहनुमा हरीश राव ने सिकंदराबाद के यशोदा अस्पताल पहुंचकर वहां जेर इलाज साबिक एमएलए पी सुदर्शन रेड्डी की मिजाज पुरसी की। नरसंपेट के साबिक एमएलए व बीआरएस रहनुमा पी सुदर्शन रेड्डी सिकंदराबाद के यशोदा अस्पताल में जेर इलाज हैं। बीआरएस के सीनियर कायद हरीश राव ने आज यशोदा अस्पताल का दौरा किया और साबिक एमएलए पी सुदर्शन रेड्डी की इयादत की। इस मौके पर साबिक वजीर ने अस्पताल के डॉक्टर से तफसीली बातचीत की। उन्होंने पी सुदर्शन रेड्डी की सेहत की मौजूदा सूरत हाल और उन्हें फराहम की जाने वाली तिब्बी इमदाद के बारे में भी दरियाफ्त किया। डॉक्टर्स ने हरीश राव को बताया कि सुदर्शन रेड्डी की सेहत फिलहाल मुस्तहकम है और उनकी मुसलसल निगरानी की जा रही है। हरीश राव ने सुदर्शन रेड्डी के अहले खाना से भी मुलाकात करते हुए उन्हें ढास बंधाई और पार्टी की जानिब से हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया। हरीश राव ने पी सुदर्शन रेड्डी की जल्द अज जल्द मुकम्मल सेहतयाबी की भी ख्वाहिश की है। आपको बता दें कि दिल का दौरा पड़ने के बाद पी सुदर्शन रेड्डी को बेहतर इलाज के लिए यशोदा अस्पताल मुंतकिल किया गया था। हैदराबाद के इलाके राजेंद्र नगर में एक तेज रफ्तार कार ने सड़क पार करने वाले नामालूम शख्स को कुचल डाला। हादसे में राहगीर की मौके पर ही मौत हो गई। अवाम ने फरार होने की कोशिश करने वाले ड्राइवर को पकड़ पुलिस के हवाले कर दिया। तफसीलात के मुताबिक मानसा हिल्स के रहने वाले 22 साला साई नितिन नामी नौजवान ने इतवार की रात राजेंद्र नगर डीसीपी ऑफिस के करीब एक तेज रफ्तार स्कोडा कार से एक राहगीर को जोरदार टक्कर मार दी, जो उस वक्त सड़क पार कर रहा था। टक्कर इतनी शदीद थी कि मुतासर शख्स मौके पर ही दम तोड़ गया। बताया जाता है कि हादसे के बाद नौजवान ने गाड़ी समेत वहां से फरार होने की कोशिश की, लेकिन वहां मौजूद लोगों ने फौरी तौर पर उसका पीछा किया और उसे पकड़कर पुलिस के हवाले किया। मौके पर पहुंची राजेंद्र नगर पुलिस ने बताया कि मुलजिम साई नितिन शदीद नशे की हालत में था और वो अपना नाम भी बता नहीं पा रहा था। हादसे के वक्त कार में एक खातून भी सवार थी, जिसने
इस पूरे वाक़े पर तबसरा करने से साफ इनकार कर दिया। राजेंद्र नगर पुलिस ने नाश को पोस्टमार्टम के लिए उस्मानिया अस्पताल मुंतकिल कर दिया है और मुलजिम के खिलाफ मुताल्लिक़ा दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज कर तहक़ीक़ात शुरू कर दी है। ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के राजेंद्र नगर जोन के तहत मेलार देवपल्ली डिवीजन में वाक़े गगन पहाड़ रेलवे पुल और अंडरपास की हालत इंतहाई ख़राब। मुकामी बाशिंदों ने आला हुकाम से फ़ौरन कार्रवाई करने का मुतालबा किया है। ज़रा ने बताया, राजेंद्र नगर जोन के मेलार देवपल्ली डिवीजन में वाक़े गगन पहाड़ रेलवे पुल और अंडरपास की हालत इंतहाई ख़राब है और इस हालत ज़ार ने मुकामी बाशिंदों में शदीद तशवीश पैदा कर दी है। हाल ही में होने वाली मूसलाधार बारिश के बाद इस मुकाम पर हिफाजती इंतजामात के हवाले से संगीन खदशात पैदा हो गए हैं। बताया जाता है कि हुकाम ने रेलवे अंडरपास को खूबसूरत बनाने और उसकी तज़यीन व आराइश पर लाखों रुपये खर्च किए, ताहम पुल की असल मरम्मत और उसकी रिटेनिंग वॉल की देखभाल को नज़रअंदाज कर दिया गया, जिसकी वजह से अब ये खतरे की ज़द में है। मुकामी अफराद के मुताबिक पिछले कई माह से रेलवे ब्रिज से मुसलसल पानी का रिसाव हो रहा है और पुल कमज़ोर पड़ रहा है। गुज़िश्ता शब होने वाली शदीद बारिश के नतीजे में पुल को सहारा देने वाली दीवार में शगाफ पड़ गया, जिसके बाद सैलाबी पानी रेलवे अंडरपास में दाखिल हुआ। सनती इलाके और करीबी रिहायशी कॉलोनियों के दरमियान मुनासिब नकासियाब का निज़ाम न होने की वजह से गंदा पानी और बारिश का पानी दोनों अंडरपास की सिमत बह रहे हैं। मुकामी लोगों का कहना है कि बारिश का सिलसिला शुरू हो गया तो कमज़ोर होती हुई रिटेनिंग वॉल किसी भी बड़े हादसे का सबब बन सकती है। उनका इल्ज़ाम है कि सनती इलाकों में होने वाले गैर कानूनी तजावुज़ात की वजह से वो पानी जो कुदरती तौर पर गगन पहाड़ झील में जाना चाहिए था, अब रेलवे पुल की तरफ मोड़ दिया गया है। अगरचे इससे क़ब्ल हाइड्रा की जानिब से गगन पहाड़ झील के कुछ हिस्सों में तजावुज़ात करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की गई थी, लेकिन मुकामी लोगों का दावा है कि झील में जो पानी इकट्ठा होता था, अब तजावुज़ात की वजह से वो पानी रेलवे पुल की तरफ जा रहा है। इलाके के मकीरों ने मुताल्लिक़ा हुकाम से पुरज़ोर मुतालबा किया है कि वो फौरी तौर पर इस मुकाम का मुआयना करें और किसी भी बड़े हादसे से पहले हंगामी बुनियादों पर हिफाजती और मरम्मती इक़दाम करें। रियासत तेलंगाना के राजन्ना सिलसिला जिले के विमलवाड़ा अर्बन मंडल में मिशन भगीरथा की पाइपलाइन फट जाने से लाखों लीटर पीने का साफ पानी सड़कों पर बह गया। करीबी इलाके भी पानी में डूब गए। ज़रा ने बताया कि हुकूमत के दावों के बावजूद पीने का साफ पानी फराहम करने वाला अहम मंसूबा यानी मिशन भगीरथा इंतजामी लापरवाही का शिकार है। विमलवाड़ा अर्बन मंडल के आगरा हरम इलाके में मिशन भगीरथा की पाइपलाइन जोरदार आवाज़ के साथ फट पड़ी और देखते ही देखते करीबी इलाके और सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। कई हज़ार लीटर पीने का कीमती पानी ज़ाया हो गया। अफसोस की बात यह रही कि इतने बड़े वाक़े के बावजूद मुताल्लिक़ा हुकाम ने कोई मौसर इक़दाम नहीं किए। पाइपलाइन के फटने से इर्द गिर्द के इलाकों में पानी जमा हुआ और मुकामी लोगों को शदीद मुश्किलात पेश आई। सड़कों पर पानी भर जाने से आमदोरफ्त भी मुतासिर हुई। लोगों का कहना है कि उन्होंने फौरी तौर पर मुताल्लिक़ा महकमे के ओहदेदारों को हंगामी सूरत हाल से आगाह किया, लेकिन जिम्मेदारान की जानिब से मुजरिमाना गफलत और लापरवाही दिखाई गई और मौके पर पहुंचकर मरम्मती काम का आगाज नहीं किया गया। सवाल ये उठता है कि करोड़ों रुपये के इस अहम सरकारी मंसूबे की देखभाल के लिए मामूर अमला आखिर कहाँ है? एक तरफ अवाम बूंद बूंद पानी को तरस रही है, वहीं दूसरी तरफ इस तरह लाखों लीटर पानी ज़ाया किया जा रहा है और पानी का ये ज़िया जिम्मेदारान की खामोशी शदीद सवालिया निशान खड़े करती है। दिल्ली के जंतर मंतर पर जारी एहतजाज के दौरान मुसलसल तलबा की खिदमत करने वाले जुनेद और उनके अफराद खानदान को हरासा किए जाने पर कांग्रेस के रुकन राज्यसभा इमरान प्रताप गढ़ी ने अपना सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर किया और इसे सिस्टम का सबसे शर्मनाक चेहरा करार दिया। दिल्ली के जंतर मंतर पर जारी एहतजाज के दौरान एक ऐसा शख्स भी था जिसने दिन रात मेहनत की और एहतजाज में हिस्सा लेने वाले
افراد خاص طور پر طلبہ اور نوجوانوں کے لیے کھانے پینے کا انتظام کیا۔ احتجاج تو ختم ہو چکا ہے۔ احتجاج کرنے والے طلبہ اپنے گھر پہنچ گئے ہیں، لیکن ان کی خدمت کرنے والے جنید کو حکومت کی ہراسانی کا سامنا ہے۔ صرف جنید ہی نہیں، ان کے افراد خاندان کو بھی ہراساں کیا جا رہا ہے۔ اس معاملے پر کانگریس کے رکن راجیہ سبھا عمران پرتاپ گڑھی نے حکومت اور انتظامیہ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ مشکل حالات میں طلبہ کی مدد کرنا کوئی جرم نہیں ہے، بلکہ یہ انسانیت کا تقاضا ہے۔ عمران پرتاپ گڑھی نے حکومت کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ ملک بھر کے طلبہ کی خدمت کے لیے لگاتار جنتر منتر پر موجود رہنے والے جنید کو ڈیٹین کرنا اور انہیں پریشان کرنا اس سسٹم کا سب سے شرمناک چہرہ ہے۔ جنید نے بھی انسانیت کے ناطے طلبہ کی مدد کی تھی۔ حکومت سے یہ مطالبہ کیا جاتا ہے کہ تحریک میں لوگوں کی خدمت کرنے والے ان ساتھیوں کو ڈرانا اور دھمکانا بند کر دے۔ پارلیمنٹ میں مسلسل ہنگامہ آرائی پر لوک سبھا اسپیکر اوم برلا برہم ہو گئے۔ انہوں نے ایوان کے وقار کو پامال کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا انتباہ جاری کیا۔ پارلیمنٹ کے ایوان زیریں یعنی لوک سبھا میں جاری ہنگامہ آرائی پر اسپیکر اوم برلا نے انتہائی سخت موقف اختیار کیا۔ اسپیکر نے پارلیمانی روایت کو نقصان پہنچانے اور مسلسل کارروائی میں خلل ڈالنے والے اپوزیشن ارکان کو انتباہ دیا۔ اوم برلا نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ وہ ان ممبران کے خلاف کارروائی کرنے پر مجبور ہو جائیں گے جو ایوان کی روایت اور شائستگی کو مجروح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسپیکر کا یہ بیان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب اپوزیشن جماعتیں مسلسل ایوان کی کارروائی کو مفلوج کرنے میں مصروف ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ مرکزی وزیر تعلیم کی حیثیت سے دھرمیندر پردھان مستعفی ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب اپوزیشن جماعتیں پارلیمنٹ کو چلنے نہیں دے رہی ہیں۔ حکومت کا کہنا ہے کہ تمام تر اہم مسائل پر بحث کے لیے دروازے کھلے ہیں۔ استعفے کے بعد ہنگامہ آرائی کی کوئی گنجائش ہی نہیں بچتی، مگر اپوزیشن کا اصرار ہے کہ ان کے مطالبات پر فوراً عمل درآمد کیا جائے۔ اسپیکر کے اس سخت انتباہ کے بعد اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ایوان کی کارروائی جاری رہتی ہے یا پھر تعطل کا شکار ہوتی ہے۔ انٹرنیشنل شوٹنگ سپورٹ فیڈریشن کے عالمی مقابلے میں ہندوستان کی دو ہونہار کھلاڑیوں ایشا سنگھ اور منو بھاکر نے شاندار کامیابی حاصل کرتے ہوئے ایک مرتبہ پھر تاریخ درج کی ہے۔ انٹرنیشنل شوٹنگ سپورٹ فیڈریشن کے تحت منعقد عالمی سطح کے مقابلے میں ہندوستانی کھلاڑیوں نے اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا لیا ہے۔ مقابلے کے دوران انتہائی سنسنی خیز اور سخت مقابلے میں ریاست تلنگانہ اور ملک کی مایہ ناز شوٹر ایشا سنگھ نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے گولڈ میڈل اپنے نام کیا۔ ان کی اس تاریخی جیت نے پورے ملک میں خوشی کی لہر دوڑا دی ہے اور ہر ہندوستانی جشن منا رہا ہے۔ دوسری جانب ملک کی ایک اور باصلاحیت نشانے باز منو بھاکر نے بھی شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے خواتین کے 25 میٹر پسٹل کے انتہائی سخت مقابلے میں جیت کر کانسے کا تمغہ حاصل کیا ہے۔ منو بھاکر کی یہ کامیابی اس بات کا ثبوت ہے کہ ہندوستانی خواتین عالمی کھیلوں کے میدانوں میں مسلسل جھنڈے گاڑ رہی ہیں۔ ان دونوں ہونہار کھلاڑیوں کی اس غیر معمولی کامیابی پر ملک بھر سے انہیں مبارکباد دی جا رہی ہے۔ کھیلوں سے وابستہ شخصیات، سیاسی رہنماؤں اور شائقین کھیل نے دونوں کھلاڑیوں کی انتھک محنت، لگن اور عزم کو سراہا ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کہا ہے کہ کل دہلی میں بی جے پی نے اپنی شکست تسلیم کر لی۔ اس ملک میں 56 انچ کا سینہ نوجوانوں کی طاقت کے سامنے جھکنے پر مجبور ہو گیا۔ 2014 سے اگر ہم اس ملک کی سیاست کا جائزہ لیں تو یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے۔ جہاں تک مجھے معلوم ہے یہ مودی کی دوسری شکست ہے۔ حیدرآباد میں منشیات کے مشتبہ ملزم نے پولیس ملازمین پر گاڑی چڑھا دی۔ اس حادثے میں کانسٹیبل کا پیر ٹوٹ گیا اور دیگر 2 افراد زخمی ہو گئے۔ اتوار کو ایبٹس میں منشیات کے خلاف کارروائی کے دوران فرار ہونے کی کوشش میں ایک مشتبہ منشیات فروش نے مبینہ طور پر پولیس ملازمین پر گاڑی چڑھا دی۔ اس واقعے میں کانسٹیبل مہندر یادو
کا پیر ٹوٹ گیا جبکہ انسپکٹر سری کانت اور کانسٹیبل ومسیدھر کو معمولی طور پر زخم آئے۔ پولیس کے مطابق ملزم کی شناخت حسین علم کے رہنے والے سیف کے طور پر کی گئی جسے افضل گنج کے قریب گرفتار کر لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے وزیر اعظم مودی سے اپیل کی ہے کہ خواتین کے لیے ریزرویشن اور حلقہ بندیوں کے ساتھ نوجوانوں کی نمائندگی سے متعلق بل بھی متعارف کروایا جائے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ قانون سازداروں کے انتخابات لڑنے کی کم از کم عمر 25 سال سے گھٹا کر 21 سال کی جائے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ تلنگانہ اسمبلی میں انتخابات لڑنے کی عمر 21 سال کرنے کے مطالبے پر قرارداد منظور کی جائے گی۔ شیورام پلی سے آرام گھر انڈر پاس تک پی وی این آر ایکسپریس وے پر بڑی تعداد میں اصل او ایم آر شیٹس سڑک پر بکھری ہوئی پائی گئی۔ بتایا گیا ہے کہ یہ شیٹس 2018 میں ہاسٹل ویلفیئر آفیسر کے عہدوں پر بھرتی کے لیے منعقدہ امتحانات سے متعلق تھیں۔ موٹر سائیکل سواروں اور دیگر راہگیروں نے شیٹس جمع کی اور ان کی تصاویر بھی لی۔ شیٹس پر امیدواروں کے نام، ہال ٹکٹ نمبر، پیپر کوڈ اور امتحانی نگرانوں کے دستخط جیسی اہم تفصیلات موجود تھیں۔ اس واقعے کی اطلاع ملنے پر پولیس وہاں پہنچی اور شیٹس کو ضبط کر لیا۔ معمول کے طریقہ کار کے مطابق امتحانات مکمل ہونے کے بعد ایسی حساس دستاویزات کو باریک ٹکڑوں میں کاٹ کر ری سائیکلنگ کے لیے بھیجا جاتا ہے۔ تاہم الزام ہے کہ او ایم آر شیٹس کو لازمی طور پر ٹکڑے کیے بغیر براہ راست ری سائیکلنگ کے لیے وجے واڑہ منتقل کیا جا رہا تھا۔ اسی دوران یہ شیٹس سڑک پر گر پڑیں۔ امیدواروں نے ٹی جی پی ایس سی کی شدید مذمت کرتے ہوئے سوال اٹھایا کہ سخت رازداری کے تحت رکھی جانے والی امتحانی دستاویزات عوامی سڑکوں پر کیسے بکھر گئیں۔ ٹی ایس پی ایس سی نے متعلقہ سپرنٹنڈنٹ پولیس کو ہدایت دی کہ وہ 3 دن کے اندر اس واقعے کی رپورٹ پیش کرے۔ کمیشن نے کہا کہ رپورٹ کی بنیاد پر غفلت کے ذمہ دار پائے جانے والے افراد کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ راجندر نگر ڈی سی پی دفتر کے قریب تیز رفتار کار نے سڑک عبور کرنے والے ایک شخص کو ٹکر دے دی۔ بتایا گیا کہ کار چلانے والا شخص نشے کی حالت میں تھا۔ حادثے میں شدید زخمی ہونے والے شخص کو علاج کے لیے دواخانہ عثمانیہ منتقل کر دیا گیا۔ مقامی افراد نے مبینہ طور پر نشے میں دھت ڈرائیور کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ لنگاروز علاقے کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے جس میں بعض افراد مبینہ طور پر خود کو فائنانس ریکوری ایجنٹس ظاہر کرتے ہوئے گاڑیوں کو روک رہے ہیں۔ موٹر سواروں نے الزام لگایا ہے کہ مذکور افراد کے پاس نہ شناختی کارڈ تھے اور نہ ہی گاڑیاں روکنے کا کوئی قانونی اختیار۔ حکام کی جانب سے تاحال اس معاملے میں کوئی سرکاری بیان جاری نہیں کیا۔ نظام آباد میں سری رام ساگر پروجیکٹ کے ذخیرہ آب میں نہانے کے دوران گہرے پانی میں جانے والے 4 نوجوان لاپتہ ہو گئے۔ لاپتہ نوجوانوں میں سے 3 کا تعلق نظام آباد سے بتایا گیا ہے جبکہ چوتھا نوجوان حمایت نگر کا رہنے والا ہے۔ لاپتہ نوجوانوں میں سے 1 کی نعش برآمد کر لی گئی جبکہ باقی 3 کی تلاش کے لیے امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ جنتر منتر پر جین زی طلبہ پر پولیس کے لاٹھی چارج کے خلاف اپوزیشن کے ارکان پارلیمنٹ نے پارلیمنٹ کے اصل باب الداخلے کے مقام پر احتجاج کیا۔ مظاہرین نے پیلٹ گنز کے استعمال کے خلاف بھی شدید احتجاج کیا اور نعرے بازی کی۔ محمد علی جوہر یونیورسٹی کے تحفظ کے لیے سماجوادی پارٹی کے ارکان پارلیمنٹ پہنچ گئے۔ ایک بیان میں کہا گیا کہ بالکل درست یہ بات ہے کہ ان پڑھ لوگ تعلیم کی قدر نہیں جانتے۔ بیان کے مطابق سماجوادی پارٹی کے ارکان پارلیمنٹ محمد علی جوہر یونیورسٹی کو بچانے کے لیے آگے آئے ہیں۔ بیان میں کہا گیا کہ سماجوادی پارٹی یونیورسٹی کو ایک اور نالندہ نہیں بننے دے گی۔ ملک بھر کے نوجوانوں سے بھی یونیورسٹی کے تحفظ کے لیے آگے آنے کی اپیل کی گئی ہے۔ ایک اپوزیشن قائد نے الزام لگایا ہے کہ بی جے پی مظاہرین کے خلاف کارروائی نہ کرنے اور ایف آئی آر درج نہ کرنے کے اپنے وعدے سے پیچھے ہٹ رہی ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ بہار، مغربی بنگال اور دیگر این ڈی اے حکومت والی ریاستوں میں طلبہ کو گرفتار کیا گیا ہے اور انہیں ہراساں کیا جا رہا ہے۔ ان کا الزام ہے کہ مسلم طلبہ کو خاص طور پر نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کیرلا کے ضلع ملاپورم میں کٹی پورم کے قریب تھریسور کوریٹور روڈ پر ایک خانگی بس الٹ جانے کے نتیجے میں ایک شخص ہلاک اور تقریباً 20 دیگر زخمی ہو گئے۔ حادثے کے مقام کی حساس سی سی ٹی وی فوٹیج میں دکھایا گیا ہے کہ
گیلی سڑک پر بس تقریباً 25 میٹر تک پھسلتی رہی، جس کے بعد سروس روڈ پر موجود ڈیوائیڈر سے ٹکرا کر الٹ گئی۔ سابق مرکزی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان کے پارلیمنٹ پہنچنے پر بی جے پی اور این ڈی اے ارکان پارلیمنٹ نے شاندار استقبال کیا۔ جیسے ہی دھرمیندر پردھان پارلیمنٹ کے احاطے میں داخل ہوئے، ارکان نے دھرمیندر پردھان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ کئی قائدین نے آگے بڑھ کر ان کا گرم جوشی سے استقبال کیا۔ اس واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو گئی ہیں۔ وزیر اعظم مودی نے ملک کے امتحانی نظام میں جامع اصلاحات کے لیے نندن نیلیکینی کی قیادت میں ایک اعلیٰ سطحی ٹاسک فورس تشکیل دینے کا اعلان کیا ہے۔ پینل میں اسرو کے سابق صدر نشین سومناتھ، سابق آئی بی ڈائریکٹر تپن نڈیکا، آئی آئی ٹی مدراس کے ڈائریکٹر وی کاماکوٹی، محکمہ تعلیم کی سابق سیکرٹری انیتا کاروال اور لاجسٹک ماہر امیت لال مینا شامل ہیں۔ ٹاسک فورس کو ہندوستان کے امتحانی عمل کی سالمیت، شفافیت اور کارکردگی کو مضبوط بنانے کی ذمہ داری دی گئی ہے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، ایم آر آئی، آپریشن تھیٹر، آئی سی یو، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور،